ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो आज हम एक हाइकिंग पे आए हैं एक मुस्लिम ग्रुप के साथ, मुस्लिम साउथ मैनचेस्टर वॉकिंग ग्रुप। ज़बरदस्त ग्रुप फैमिलीज़ के साथ करते हैं और इनका एम ये है कि मुसलमानों की सेहत अच्छी होनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत को देखकर अल्लाह की बड़ाई के एहसास में इजाफ़ा होना चाहिए। आपस में मुसलमानों का मिलना और कनेक्शन मज़बूत होना चाहिए। सो ये ग्रुप है। आमिर साहब वो ब्लू जैकेट में खड़े हैं, वो हमारे लीडर हैं जो बहुत इस्तिकामत और पाबंदी के साथ सैटरडे संडे या कम से कम हफ्ते में एक दिन हाइक काफ़ी सालों से कर रहे हैं। पूरे ग्रुप को लीड करते हैं, डिसिप्लिन कैसे सीखना है, लीडर कैसे बनना है, सबको साथ लेके कैसे चलना है। तो चुनांचे अभी हम 40 मिनट लेट हुए। उसकी वजह यह है कि एक साहब जो नहीं आए उनका हम इंतज़ार कर रहे हैं, वो रास्ता घूमने तो रास्ता बता रहे हैं। तो इसमें ग्रुप ऑर्गेनाइजिंग और भी बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। तो साथ रहिए, वी आर जस्ट स्टार्टिंग जी। तो जो हाइकिंग के फ़ायदे हैं उसमें सबसे पहले तो कुरान मजीद की इस आयत का मज़हर है, कुल सीरू फिल अर्ज़ि फंज़ुरू कैफ़ बदअल ख़ल्क़। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ज़मीन में घूमो फिरो और देखो कि हमने दुनिया को कैसे पैदा किया। बदअ माना है कि क्रिएटिव पैदा करना, तख्लीक के साथ आला पैदा करना। तो अल्लाह फरमा रहे देखो हमने कैसे पैदा किया और इससे आपकी सेहत बनती है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन सेहत के आला मकाम पर थे। तो एक मरतबा जब फ़ारिस के साथ जंग हो रही थी तो वो हैरान हो गया। उन्होंने अपना जासूस भेजा जो पर्शिया था, और उन्होंने कहा ये अजीब लोग हैं, रुहबानुम बिल्लैल व फुरसानुम बिन्नहार, सारी रात इबादत करते हैं और सारा दिन घोड़े की पीठ पर बैठ के लड़ाई करते हैं और वो तलवार चलाते हैं 8-8 10-10 घंटे। और सहाबा की घुड़सवारी, उनकी तीरंदाजी, ये सारी चीज़ें भी बता रही हैं कि सहाबा कराम की जो फिटनेस थी वो कमाल की थी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो झील तैयार की, जो लोग तैयार किए, वो ऐसे तैयार किए कि जो सेहत में, जिस्म में कमाल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक़्क़न, तुम्हारी जान का तुम पर हक़ है, तुम्हारे माल का तुम पर हक़ है। इन्ना लिजसदिका अलैका हक़्क़न, तुम्हारे जिस्म का तुम पर हक़ है। वली अहलिका अलैका हक़्क़न, तुम्हारी फैमिली का, ख़ानदान का तुम पर हक़ है। तो आज मेरे साथ मेरे 3 बच्चे भी आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे छोटी जो है वो 7 साल की है, और हम 4-5 घंटे की हाइक करेंगे और रास्ते में कुछ मंज़र देखते रहेंगे। और इसका एक मकसद ये है कि जो सुनने वाले हैं वो भी अपनी सुस्ती काहली की ज़िंदगी को छोड़ के हम लोग इस चुस्ती और मेहनत की ज़िंदगी में आए। जब आपके अंदर चुस्ती, तवानाई पैदा होती है तो उसके बाद आप बाकी दुनिया दीन के कामों में भी चुस्त होते हैं। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। साथ रहते हैं। जी, तो ये हम एक ऊंची पहाड़ी है, पीक डिस्ट्रिक्ट की सबसे ऊंची शाइनिंग टॉवर, इस पे आ रहे हैं और हमें चलते हुए 2.5 घंटे हो गए और अभी ऊपर जाएंगे और वहाँ से नीचे। और ये माशाल्लाह 7 साल 6 साल के बच्चे भी साथ में वॉक कर रहे हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक बड़ा ग्रुप पीछे से जो आ रहा है ये 26 मील की हाइकिंग कर रहे हैं, 26 मील पहाड़ों पे। और इसमें 70-80 साल के बूढ़े बूढ़ियाँ भी हैं। कामयाब कौमें ताकतवर मजबूत होती हैं, कमज़ोर कौमें 50 साल की उम्र में घुटने का दर्द, जिगर का दर्द, दिल का दर्द, हाय बैठ गए, हलवा खाया बैठ गए, डॉक्टर की दवाइयाँ खाई बैठ गए। सेहतमंद, अल्लाह ने सेहत हमारे हाथों में रखी है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सेहत हमारे अपने जिस्म में रखी है। अगर हम उसको मजबूत चलाएं, गर्म करें, पहाड़ों पे चढ़ें, साइकिल चलाएं, वर्जिश करें, तो बहुत सारी बीमारियां नहीं होती। दूसरी अहम बात यह है, देखिए पूरा ग्रुप आ रहा है। हेलो। सो ओके, यहाँ आप देखें ये जितने हाइकिंग ग्राउंड्स हैं यहाँ कहीं ज़रा सा भी कचरा नहीं है, ज़रा सा। और हम कंपेयर करें हमारे अपने पार्क, हमारे अपने साहिल, बीच, हर जगह कचरा है। उसकी वजह ये नहीं कि हुकूमत कचरा उठाती, हुकूमत यहाँ से कचरा नहीं उठाती। यहाँ पर इनफैक्ट कचरे का कोई डब्बा मीलों मील तक नहीं है। कचरे का डब्बा सिर्फ वहाँ होता है जहाँ पर हाइकिंग शुरू होती है। तो ये जैसे भी मैंने टिशू यूज़ किया है मुँह साफ़ करने के लिए, तो ये मैं यहाँ नहीं फेंक सकता। तो ये एक्स्ट्रा जेबें होती हैं, तो ये मैं जेब में डाले जा रहा हूँ। और जहाँ पर कोई डस्टबिन आएगा जब हम ख़त्म करेंगे वहाँ पर जाके, तो फिर जाके इसको फेंकना होगा। तो ये वो आदाब हैं जो इंसान को अल्लाह ताला ने सिखाए। और अगर हम अपने मुल्क को साफ़ सुथरा अच्छा
کرنا چاہتے ہیں. ہم بات تو کرتے ہیں ہمارا ملک ایسا ہونا چاہیے اور ہم سارا ملامت حکومت پہ ڈالتے ہیں. صرف حکومت مل کے کوئی ملک اچھا نہیں کر سکتی, بلکہ عوام پہل کرتے ہیں. عوام میں سے اچھے لوگ نکلتے ہیں, اخلاق والے, تربیت والے, صلاحیت والے, اجتماعی سوچ والے, اور پھر حکومت بھی اچھی آتی ہے. تو صحت کو اچھا رکھیے اور ایسی نہ کوئی ایکٹیویٹیز کرتے رہیے. کسی ہائکنگ پہ سب سے زیادہ مزہ اس وقت آتا ہے جب آپ نے جو پوائنٹ 4, 5, 10 میل کے بعد طے کیا ہوتا ہے وہاں پہنچ جاتے ہیں. وہاں پہنچ کے خوشی ہوتی ہے کہ ایک مائل سٹون ہم نے کراس کر لیا. تو یہ شائننگ ٹور ہے, ایک سب سے اونچی اس پورے پیک ڈسٹرکٹ نیشنل پارک جو 5000 ایکڑ کا ہے, اس کی سب سے اونچی چوٹی ہے. اور اب جو مزہ آتا ہے, جو ریوارڈ ملتا ہے جب آپ یہاں سے منظر دیکھتے ہیں. تو یہ پورا گروپ ریسٹ کر رہا ہے, اپنے ساتھ جو کھانے پینے کو سینڈوچز لائے, اور یہ بھی ایک ٹریننگ ہے کہ اپنی ہر چیز اپنے ساتھ رکھانی ہے, پانی, جوس, سینڈوچ, جو بھی چاہیے. اب یہ ریوارڈ ہے, یہاں سے جو منظر نظر آ رہا ہے, سبحان اللہ. تو یہ پورا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت, اور یہ دیکھیں کتنا صاف ستھرا اور منظم منظر ہے. تو ہمارے ساتھ شاہد صاحب ہیں جو بہت ریگولر ہیں ہائکنگ پہ, مستقل آتے ہیں, بڑے شوق سے آتے ہیں. ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ کتنے عرصے سے آ رہے ہیں, سو ہاؤ ڈو یو فیل, اور اس میں کیا آپ کو فائدہ نظر آتا ہے؟ بہت سارے فوائد ہیں. ان میں سے ایک تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو فریش ایئر, جو بالکل تازہ ہوا ہے وہ ملتی ہے, بالکل ان پولیوٹیڈ. اور پھر یہ بڑی چیز ہے کہ آپ لوگوں سے ملتے ہیں ہمیشہ نا, نئے لوگوں سے ملتے ہیں, اور بہت ہی اچھا لگتا ہے نئے لوگوں سے ملنا اور ان کے بارے میں جاننا. اور پھر اس کے بعد آپ کا ایکسرسائز بھی ہو جاتا ہے. اور کسی نے کہا ہے کہ اگر میں ایسی دیکھ رہا تھا, عفنان بھائی ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا کہ اس میں لکھا تھا اینٹی ایجنگ ٹریٹمنٹ, تو میں سمجھ رہا تھا کہ کچھ بتائیں گے, بوٹکس وغیرہ کے بارے میں کچھ بتائیں گے, لیکن وہ اس میں کچھ عجیب ہی چیز نکلی. وہ کہتے ہیں کہ اپنی عمر جو ہے اس کے بارے میں, اس کو کیسے جو ہے ہولڈ کیا جائے اور اس کو کم کیا جائے, اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ آپ دوستی بڑھائیں, دوستوں سے ملیں, آپ سوئیں اچھے سے, ہنسیں, مسکرائیں, ہے نا, اچھی بات ہے نا. تو اس کی وجہ, ہاں, تو بس, اور اس گروپ میں, واک میں یہ سب چیزیں مل جاتی ہیں اللہ کا کرم ہے. ہاں, سو اصل میں یہ ہوتا ہے نا کہ اب دیکھیں ملنا تو ویسے بھی ہمارا بہت جگہ ہو رہا ہوتا ہے, اور لیکن وہ بڑا اسٹریس میں ہوتا ہے, بزنس میں یا راستے میں کہیں. یہ ایک ملنا ایسا ہوتا ہے کہ سارے لوگ لوز ہونے کے لیے, خوش ہونے کے لیے, ایک اپنے ریلیکس ہونے کے لیے آئے ہوتے ہیں. اچھا, ایک اور چیز میں نے دیکھی کہ بڑی ڈائیورسٹی ہوتی ہے, مختلف قسم کے لوگ ملتے ہیں, کوئی بنگلہ دیش کا, پاکستان کا, کوئی انگلینڈ کا, کوئی آئرلینڈ کا, کہاں کا, اور یو لرن مینی تھنگز. ڈائیورسٹی کہ ہر آدمی اپنے طور پہ بہت سارے کام ایسے کر رہا ہے جو صحیح ہیں, اور یہ سب ایک طریقہ ہمیشہ صحیح نہیں ہوتا, بہت سارے مختلف طریقے کرنے کے صحیح آتے ہیں. اور آپ کافی لرننگ ہوتی ہے جب آپ مختلف, کسی کو پوچھتے ہیں بھائی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں, مطلب اب میں بھول گیا, سوری آپ کو انٹروڈکشن, آپ کیا کرتے ہیں, کہاں سے ہیں؟ میں جنرل پریکٹیشنر ہوں, اور میں زیادہ تر جو امراض جو کھال کے ہوتے ہیں ڈرمیٹولوجی کے, وہ میں دیکھتا ہوں. اچھا اچھا. میرا تعلق انڈیا سے ہے, بہار سے ہے, اور میں 97 میں انگلینڈ آیا تھا. اس میں کچھ امتحانات دینے پڑے, پھر اس کے بعد میں جنرل پریکٹس میں کافی عرصے سے ہوں. اچھا, ایک بڑا فائدہ ایسا ہوتا ہے کہ پاکستان انڈیا جیسے ملک ہم لوگ لڑتے رہتے ہیں, یہاں کے سارے ملتے ہیں, دوست ہوتے ہیں, گپ شپ کرتے ہیں, اور ہمیں پتہ لگتا ہے ہمارے درمیان جو نفرت کی دیواریں ہیں وہ چند لوگوں کی لگائی ہوئی ہیں. اور اگر عوام میں آپس میں بہت پوٹینشیل اور بہت کچھ ملنے کا جذبہ بھی, اور مل کر بہت کچھ کر بھی سکتے ہیں. بالکل بالکل. فرق تو یہ لکیریں جو کھینچی ہیں نا, وہ انسانوں نے کھینچی ہیں نا, کچھ پولیٹیشینس اپنے فائدے کے لیے انہوں نے کھینچ دیا ہے. حالانکہ صحیح بات یہ ہے کہ ہم سب محبت کرنے والے لوگ ہیں, آپ کی طرف بھی اور ہماری طرف بھی, تو ہونی نہیں چاہیے آگے. لیکن انشاءاللہ امید ہے یہ نفرت کی دیوار ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. چلے, بہت اچھا لگا عفنان بھائی سے مل کے, بہت اچھا لگا. خواتین و حضرات, اور ان سے ہی اور ان کے بچوں سے مل کے اور بھی اچھا لگا. اور ان کے عطا اللہ سے, ثنا اللہ سے, اور عائشہ ماشاءاللہ اتنے لائیولی ہیں, زندہ دل ہیں بچے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ خوش رکھیں ان کو.